वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मदनी तालीमात। प्लीज़ सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर वीडियोस। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपने शब बारात में कौन से 4 काम करने हैं ताकि आप इस रात की बरकतें हासिल कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, माह शाबानुल मुअज़्ज़म जारी व सारी है और इसमें जो शब बारात है, जो शब निजात है, जो जहन्नम से आज़ादी पाने वाली रात है, वो अन करीब आने वाली है। तो बहुत सारे लोगों ने सवाल किया कि शब बारात को हम किस तरह से गुजारें ताकि इसकी जो बरक़ात हैं वो हम हासिल कर सकें। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपने शब बारात में कौन से 4 काम करने हैं ताकि आप इस रात की बरकतें हासिल कर सकें। याद रखें, ये जो रात होती है शब बारात, ये बहुत ही बरकतों वाली, और समझ लें कि एक बंदा मोमिन के लिए किसी तोहफ़े से, किसी इनाम से कम नहीं है। ये अल्लाह ताला ने बंदों को बख्शने के लिए एक बस बहाना बनाया हुआ है। लेकिन किस कदर बदबख्त लोग हैं वो, जो इस रात को भी गफलत में गुजार देते हैं, जो इस रात को भी शुरलियाँ और पटाखे वो उड़ाने में गुजार देते हैं, शैतान को राज़ी करने में गुजार देते हैं। ये रात तो थी जहन्नम की आग से निजात पाने वाली रात, और हम लोग क्या करते हैं, इस रात में भी आग से ही खेलते रहते हैं। तो खुदारा इन बाबरकत घड़ियों को ज़ाया ना कीजिएगा। ये बड़ी ही बरकतों वाली रात है, बड़ी ही बरकतों वाली रात है। जो बंदा भी इस रात में अल्लाह ताला से जो भी जायज़ हाजत तलब करता है, मग़फ़िरत तलब करता है, तो अल्लाह उसे मग़फ़िरत अता फ़रमाता है। रिज़्क़ तलब करता है तो अल्लाह उसको रिज़्क़ की फरावानी अता फ़रमाता है। जो बंदा औलाद तलब करता है, अल्लाह ताला उसे औलाद अता फ़रमाता है। मुख्तसर ये कि जो भी जायज़ हाजत अल्लाह ताला की बारगाह से मांगी जाए तो अल्लाह ताला का दरिया रहमत जोश पे होता है। हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाते हैं कि जब शब बारात आए तो रात को क़याम किया करो, यानी इबादत करो, और इसके दिन को रोज़ा रखो, इसलिए कि इस रात को अल्लाह ताला आसमान दुनिया की तरफ नुज़ूल इजलाल फरमाता है और इरशाद फरमाता है कोई बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसे बख्श दूँ, है कोई रिज़्क़ तलब करने वाला कि मैं उसे रिज़्क़ अता फ़रमाऊँ, है कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला कि मैं उसकी मग़फ़िरत कर दूँ। हत्ता कि फ़जर का वक्त शुरू होने तक अल्लाह ताला की बारगाह से ये सदाए रहमत आती है कि मांग लो, मांग लो, मांग लो। आज अल्लाह की रहमत का दरिया वो जोश पे है। मांग लो, जो भी मांगोगे, जो भी जायज़ हाजत मांगोगे वो अता किया जाएगा। तो इस रात को आपने ये 4 काम मैं आपको बताने लगा हूँ, ये ज़रूर करने हैं, क्योंकि ये वो बाबरकत रात है जिसके बारे में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर से गुम पाया। तो मैंने सोचा शायद हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपनी किसी दूसरी ज़ौजा के पास चले गए हैं, तो मैं ढूंढने के लिए निकली। शायद फरमाती हैं कि मैं ढूंढते ढूंढते जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में पहुंची तो मैंने देखा कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपना सर अनवर आसमान की तरफ बुलंद किया हुआ है और आप दुआ फरमा रहे हैं। आप फरमाती हैं मेरी तरफ जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम की नज़र रहमत पड़ी तो फरमाया, आयशा तुम्हें क्या ये गुमान था कि तुम्हारी हक तलफ़ी हो गई है? तो कहती मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह नहीं, मैंने सोचा कि आप किसी दूसरी ज़ौजा के पास चले गए हैं। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आयशा ये जो निसफ़ शाबान की रात है ना, शब बारात, इस रात में अल्लाह ताला कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद से भी ज़्यादा इंसानों की मग़फ़िरत फरमाता है। कबीला बनु कल्ब की बकरियों के बराबर नहीं, बकरियों के बालों की तादाद से भी ज़्यादा अल्लाह ताला गुनाहगारों की बख्शिश फरमाता है। तो ये बड़ी बरकतों वाली रात है। इस रात को आपने किस तरह से गुजारना है, 4 काम आपने ज़रूर करने हैं। पहली बात तो ये याद रख लें कि कुछ लोग ऐसे हैं जो इस रात में भी जिनकी बख्शिश नहीं होती। वो कौन से हैं? एक जो आदी शराबी है, जिसने आदत बनाई हुई है शराब पीने की। दूसरा ज़िना करने वाले। तीसरा माँ बाप के जो नाफरमान हैं। चौथा चुगलखोर। और 5वां कता रहमी करने वाले। छठे जो हैं वो शिरक करने वाले। इसी तरह ग़ीबत करने वाले। ये लोग, इनकी इस रात में भी बख्शिश नहीं होती। कोई बंदा चुगली किसी की ना करे। शिरक, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला को ये जो शिरक वाला मामला है इसमें बड़ी सख्ती इस्लाम ने की है कि उस बंदे की बख्शिश नहीं होगी जो बंदा शिरक करने वाला, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराता है। किसी मज़ार पे जाके वो अगर इबादत की नीयत के से किसी पीर को, किसी को भी अगर कोई बंदा सजदा जाके करता है ना, अगर इबादत की नीयत से करे तो वो मुशरिक है, वो दार इस्लाम से खारिज हो जाता है। और अगर सजदा ताज़ीमी करे तो वो भी शरीयत इस्लामिया में अब मना है। पहली उम्मतों में था वो सजदा ताज़ीमी, लेकिन इस उम्मत में सजदा ताज़ीमी भी जायज़ नहीं है। नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक ऊँट जो है वो उसने आकर सजदा किया,
جب وہ چلا گیا تو صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ وہ جانور ہے، اس نے آپ کو سجدہ کیا ہے تو ہمارا زیادہ حق بنتا ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سجدہ صرف اللہ کی ذات کو ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو سجدہ روا نہیں، جائز نہیں۔ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم کو دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرتی۔ تو اس شریعت میں بھی وہ عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا۔ فرمایا جو بندہ شرک کرنے والے اس رات میں اس کی مغفرت نہیں ہوتی، ماں باپ کے نافرمان کی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، چغل خور کی، غیبت کرنے والے کی، ناحق قتل کرنے والے کی اس کی اس رات میں مغفرت نہیں ہوتی، زنا کرنے والے کی، شرابی جو شراب کا عادی ہے اس کی مغفرت اس رات میں نہیں ہوتی۔ تو ان گناہوں میں اگر آپ کوئی گناہ کرتے ہیں تو خدا را میرے ان ہاتھوں کو دیکھیں اور اس رات کے آنے سے پہلے توبہ نصوح کریں۔ آپ توبہ کریں گے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ جو بندہ اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے توبہ کر لیتا ہے، مغفرت طلب کر لیتا ہے، یا اللہ مجھ سے ہو گئے، مجھ سے خطائیں ہو گئیں، گناہ سرزد ہو گئے تو یا اللہ معاف کر دے، بخش دے، اللہ آئندہ نہیں کروں گا، پہلے ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ پھر معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ باتیں تھیں کچھ۔ اب وہ 4 کام جو آپ نے کرنے ہیں، آپ نے اس رات میں جب مغرب کی نماز پڑھ لینا تو کوشش کریں جو اوابین کے نوافل ہیں وہ ادا کریں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پھر آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آپ جو ہے وہ درود شریف کم از کم 313 مرتبہ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد تلاوت قرآن پاک کریں، ٹھیک ہے جی۔ تلاوت قرآن پاک میں آپ سورہ ملک پڑھیں، سورہ واقعہ پڑھیں، سورہ رحمان پڑھیں اور سورۃ الدخان پڑھ لیں۔ اسی طرح دیگر آپ قرآن پاک کا کوئی حصہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے نا، وہ کوئی بھی ذکر کر لیں، اور ہو سکے تو کچھ آیات آپ ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھ لیں، چونکہ آپ نے کچھ وقت قرآن پاک کو دینا ہے تو آپ قرآن پاک کی کچھ آیات تفسیر کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح یہ تو آپ نے پہلا کام کرنا ہے کہ درود شریف، دوسرا آپ نے قرآن پاک کی تلاوت، اور تیسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے، توبہ، استغفار کی اس رات میں کثرت کریں، چونکہ یہ مغفرت والی رات ہے تو بندہ اس رات میں کیوں نہ پھر بار بار استغفار کرے، استغفر اللہ واتوب الیہ، استغفر اللہ واتوب الیہ۔ اور استغفار کی بے شمار برکات ہیں، اور یہ رات تو پھر ویسے ہی برکتوں والی اور مغفرت والی رات ہے، تو اس رات میں آپ ضرور استغفار کریں، ٹھیک ہے جی۔ تیسرا کام آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس رات میں قیام کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ قیام رات کو جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیں اس کے بعد آپ کیا کریں، درود شریف پڑھ لیں، پھر اس کے بعد قرآن کی تلاوت، پھر آپ کیا کریں، استغفار کریں، اور چوتھے نمبر پر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کوشش کریں صلاۃ التوبہ کے نوافل ادا کریں، اور پھر آپ صلاۃ حاجت کے کچھ نوافل ادا کریں، پھر اس کے بعد آپ کوشش کر کے نا نماز تسبیح ادا کریں، ٹھیک ہے جی۔ اب نماز تسبیح کے حوالے سے بہت سارے لوگ پوچھیں گے کہ اس کا طریقہ کیا ہے، اس میں تو وہ جو کلمہ پڑھا جاتا ہے وہ کتنی بار پڑھا جاتا ہے اور کب پڑھا جاتا ہے، تو اس پر میں نے مکمل ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، تو آپ وہ ویڈیو دیکھیں، اس چینل پر موجود ہے۔ استغفار کریں اور نماز تسبیح پڑھیں، اسی طرح صلاۃ التوبہ کے نوافل پڑھیں، صلاۃ الحاجت کے آپ نوافل پڑھیں، اور کوشش کریں کہ جب رات کو آپ قیام کر لیں تو صبح پھر آپ دن کا روزہ بھی رکھیں، ٹھیک ہے نا۔ رات کو جب آپ قیام کر لیں، نماز تسبیح ادا کر لیں تو سحری کر لیں، اور سحری کرنے کے بعد آپ پھر جب فجر کا وقت شروع ہو جائے نماز فجر ادا کریں، دن کا روزہ رکھیں، رات کو قیام کریں۔ تو یہ کچھ کام آپ کو میں نے بتائے ہیں، ضرور آپ یہ کام کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی برکتیں عطا فرمائے، اور مجھے بھی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔